अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अज़हर अखलाक। आप देख रहे हैं अज़हर अखलाक चैनल। आज हम बात करेंगे कौम आद और हूद अलैहिस्सलाम के बारे में। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि हमारी मज़ीद मुलाकात होती रहे। अल्लाह ताला ने कौम आद और हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र मुख्तलिफ़ सूरतों में मुख्तलिफ़ मुकाम पर किया है। इनसे कुछ सूरतें आप भी मुताला करें और कौम आद की हलाकत के असबाब जानिए, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह फजर, सूरह हूद, सूरह अल-मोमिनून, सूरह शुरा, सूरह अल-अहकाफ, सूरह अल-ज़ारियात, सूरह नजम, सूरह कमर, सूरह हाक्का, सूरह बरात, सूरह इब्राहीम, सूरह अल-फुरकान, सूरह अनकबूत, सूरह स्वाद और सूरह काफ में किया है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब यूँ है: हूद बिन शालिख बिन अरकाशद बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। सूरह फजर में अल्लाह ताला फरमाता है, क्या तुझे मालूम नहीं कि तेरे रब ने आद वालों के साथ क्या किया, यानी आद इरम के साथ जो सतूनों वाले थे। इनको आद ओला भी कहा जाता है। आद सानिया बाद में आए। आद ओला आद इरम है जो सतूनों वाले थे और इन जैसे कदावर दुनिया में पैदा नहीं किए गए थे। तफसीर इब्ने कसीर में ये कहा गया है कि इरम एक शहर है जो ज़मीन में चक्कर लगाता रहता है, जो कभी शाम में होता है तो कभी यमन में, कभी हजाज में होता है तो कभी किसी और जगह। तो ये हकीकत से बहुत दूर बात है और इसमें कोई दलील नहीं जिस पर एतमाद किया जा सके और ना कोई सनद है जिस पर भरोसा किया जाए। तूफ़ान नूह के बाद आद ओला ही सबसे पहले बुतों की इबादत करने वाले हैं और इनके 3 बुत थे: सदा, समूदा और हरा। तो अल्लाह ताला ने आद के भाई हूद को नबी बनाकर भेजा, बस उन्होंने इनको अल्लाह वादा शरीक की तरफ बुलाया। जैसे कि सूरह अराफ में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के किस्से के बाद इनके हालात व वाक़यात बयान किए गए हैं। सूरह अराफ में अल्लाह ताला ने फरमाया है, और इसी तरह कौम आद की तरफ इनके भाई हूद को भेजा। उन्होंने कहा कि भाइयों, खुदा ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम डरते नहीं हो? तो इनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे कि तुम हमें अहमक नजर आते हो और हम तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। उन्होंने कहा कि भाइयों, मुझ में हमाकत की कोई बात नहीं, बल्कि मैं रब्बुल आलमीन का पैगंबर हूँ। मैं तुम्हें अपने रब के पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारा अमानतदार खैर ख्वाह हूँ। क्या तुमको इस बात से ताज्जुब हुआ है कि तुम में से एक शख्स के हाथ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आई ताकि वो तुम्हें डराए? और याद तो करो जब इसने तुमको कौम नूह के बाद सरदार बनाया और तुमको मखलूक में फैलाव ज़्यादा दिया। बस खुदा की नेमतों को याद करो ताकि कामयाबी हासिल करो। वो कहने लगे, क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हम अकेले खुदा ही की इबादत करें और जिनको हमारे बाप दादा पूछते चले आए हैं उनको छोड़ दें? तू अगर सच्चा है तो तू जिस चीज़ से हमें डराता है इसे ले आ। हूद ने कहा कि तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर अजाब और गज़ब मुकर्रर हो चुका। क्या तुम मुझसे ऐसे नामों में झगड़ते हो जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने अपनी तरफ से रख लिए हैं, जिनको खुदा ने कोई सनत नाजिल नहीं की? तो तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ। फिर हमने हूद को और जो लोग इनके साथ थे इनको निजात बख्शी, और जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया इनकी जड़ काट दी और वो ईमान लाने वाले थे ही नहीं। सूरह हूद में किस्सा नूह के बाद अल्लाह ताला फरमाता है, और हमने आद की तरफ से इनके भाई हूद को भेजा। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, खुदा ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम शिरक करके खुदा पर महज बहतान बांधते हो। ये वही आद हैं जिन्होंने खुदा की निशानियों से इनकार किया और इसके पैगंबरों की नाफरमानी की और हर मुतकब्बिर और सरकश का कहना माना। तो इस दुनिया में भी लानत इनके पीछे लगी रही और क़यामत के दिन भी लगी रहेगी। देखो, आद ने अपने परवरदिगार से कुफर किया, और सुन रखो, हूद की कौम आद पर फिटकार है। सूरह हामीम में अल्लाह ताला फरमाता है, जो आद थे वो नाहक मुल्क में गरूर करने लगे और कहने लगे, हमसे बढ़कर कुव्वत में कौन है? कहा जाता है कि कौम आद या कौम समूद टेक्नोलॉजी में इस कदर आगे बढ़ चुकी थी कि आज की टेक्नोलॉजी उस वक्त की टेक्नोलॉजी का 10% भी नहीं है। अल्लाह ताला ने कहा, क्या उन्होंने नहीं देखा कि अल्लाह जिसने इनको पैदा किया वो इनसे कुव्वत में बढ़कर है और हमारी आयतों से इनकार करते रहे। तो हमने भी इन पर नहुसत के दिनों में ज़ोर की हवा चलाई ताकि इनको दुनिया की ज़िंदगी में ज़िल्लत के अज़ाब का मज़ा चखा दे।
اور آخرت کے عذاب تو بہت ہی ذلیل کرنے والا ہے، اس روز ان کو مدد بھی نہ ملے گی۔ سورہ الحاق میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، رہے عاد تو ان کا نہایت تیز آندھی سے ستیہ ناش کر دیا گیا، خدا نے ان کو 7 رات اور 8 دن لگاتار چلائے رکھا، تو لوگوں کو دیکھتا ہے کہ اس میں اس طرح گر گئے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے، بھلا تو ان میں سے کسی کو بھی باقی دیکھتا ہے؟ سورہ فجر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا کیا جو دراز قد کے تمام ملک میں ایسے پیدا نہیں ہوئے تھے، اور سمود کے ساتھ کیا کیا جو وادی قرا میں پتھر تراشتے اور گھر بناتے تھے، اور فرعون کے ساتھ کیا کیا جو خیمے اور میخیں رکھتا تھا۔ یہ لوگ ملکوں میں سرکش ہو رہے تھے اور ان میں بہت خرابیاں کرتے تھے، تو ہمارے پروردگار نے ان پر عذاب کو نازل کیا، بے شک تمہارا پروردگار طاق میں ہے۔ مفسرین اور مورخین نے امام محمد بن اسحاق بن یسار سے ذکر کیا ہے کہ جب انہوں نے اللہ کے نبی کی دعوت کو ٹھکرا دیا اور اللہ کے ساتھ کفر کرنے پر جمے رہے تو اللہ تعالیٰ نے 3 سال تک ان سے بارش روک لی، حتیٰ کہ وہ زیادہ مصیبت میں گرفتار ہو گئے۔ اس زمانے میں رواج تھا کہ اگر لوگ کسی پریشانی میں مبتلا ہوتے تو اللہ تعالیٰ سے اس مشکل سے نجات کی درخواست کرتے، اور وہ اللہ کے حرمت والے گھر بیت القدس میں جا کر آہذاری کرتے، اور یہ طریقہ ان کے ہاں معروف و مشہور تھا۔ اور اس دور میں وہاں عمالقہ قوم آباد تھی، اور یہ قوم عملیق بن لاؤس بن سام بن نوح علیہ السلام کی نسل سے تھی۔ ان دنوں ان کا سردار معاویہ بن بکر تھا، اور اس کی والدہ قوم عاد سے تھی۔ عاد نے 70 کے قریب افراد کا وفد بارش کی دعا کرنے کے لیے بیت اللہ میں بھیجا۔ وہ وفد معاویہ بن بکر کے پاس سے گزرا، وہ مکہ کے باہر رہائش پذیر تھا، تو یہ لوگ 1 ماہ تک اس کے ہاں قیام پذیر رہے، شراب پیتے، اور معاویہ کی 2 رقاصہ لونڈیاں ان کے سامنے گاتی۔ جب ان کے قیام کا وقت لمبا ہو گیا اور معاویہ کو اپنی قوم پر رحم آیا اور وفد کو واپس جانے کا کہنے میں اسے شرم محسوس ہوئی، تو اس نے اشعار میں ان سے جانے کے بارے میں بات کی اور ان دونوں لونڈیوں کو حکم دیا کہ وہ ان کے سامنے جا کر یہ اشعار پڑھیں۔ وفد والوں نے جب یہ اشعار سنے تو ان کو یاد آیا کہ ہم کس کام کے لیے آئے ہیں، پس وہ حرم کی طرف اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان میں سے بڑے کیل بن انس نے بھی دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے 3 رنگ کے بادل سرخ، سفید اور سیاہ آسمان پر ظاہر فرمائے، اور ایک آواز دینے والے نے آسمان سے آواز دی کہ اپنے لیے اور اپنی قوم کے لیے ان میں سے ایک بادل پسند کرے۔ تو اس نے کہا، میں سیاہ بادل پسند کرتا ہوں کیونکہ اس میں پانی زیادہ ہوگا۔ ایک غیبی آواز آئی کہ تو نے ہلاکت اور بربادی کو اختیار کیا، اس سے قوم عاد کا کوئی بھی فرد باقی نہیں بچے گا، نہ بچے نہ باپ، سب تباہ ہو جائیں گے، صرف بنی لوزیہ الحمدہ محفوظ رہیں گے۔ یہ بھی عاد کی نسل سے تھے مگر یہ مکہ میں مقیم تھے، وہ عذاب ان پر نازل نہ ہوا جو قوم عاد پر آیا تھا۔ قوم عاد سے جو لوگ بچ گئے وہ عاد ثانیہ یا عاد آخرہ کہلائے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ سیاہ بادل جسے کیل بن انس نے پسند کیا تھا اور ان کی بربادی کا سبب ہوا، عاد کی طرف جل دیا۔ وہ اس کی مغیث وادی تک پہنچا تو قوم عاد اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور کہنے لگی، یہ ہم پر بارش برسائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، نہیں، بلکہ یہ وہ چیز ہے جس کو تم جلدی طلب کر رہے تھے، جس میں عذاب ہے دردناک جو اپنے رب کے حکم سے ہر چیز کو تباہ کر دے گا۔ سب سے پہلے ایک عورت نے صحیح صورتحال دیکھی کہ یہ تو ایک سخت ہوا ہے۔ اس عورت کا نام مہد تھا۔ وہ عذاب مشاہدہ کر کے چیخ اٹھی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب وہ ہوش میں آئی تو لوگوں نے اس سے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، تو نے کیا دیکھا؟ اس نے کہا کہ میں نے آندھی میں آگ دیکھی جس کو کچھ لوگ چلا رہے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ نے یہ تیز و تند ہوا 7 راتیں اور 8 دن مسلسل چلائی اور اس سے قوم عاد ہلاک ہو گئی۔ ہود علیہ السلام اپنے تمام ایماندار ساتھیوں کو لے کر ایک باڑے میں چلے گئے، اور وہ ہوا جو ان کی خشکی کا سبب بنی اور ان کے جسموں کو تر و تازگی بخشی، لیکن وہ ہوا قوم عاد کو آسمان اور زمین کے درمیان ہوا میں اڑاتی رہی اور پتھروں کے ساتھ ان کو کچلتی رہی۔ یہ تھا قوم عاد پر عذاب مسلط ہونا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ایمان کو پختگی دے اور ہمارے علم میں اضافہ فرمائے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔